बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लाडले तो आपने बहुत देखे होंगे। एक लाडला जिसको पूरी पीडीएम की जमातें कहती रही हैं वो इमरान खान साहब थे। तो उसके साथ साथ एक प्रो मैक्स अल्ट्रा लेवल का जो लाडला है, आइए आज आपको उससे मिलवाते हैं। वो लाडला वो है जो 4 साल तक मुल्क से भागा रहा और उसके बाद अचानक से अपनी ही मर्ज़ी से वापस आता है और बजाय जेल में जो उनकी सज़ा थी उसको कंटिन्यू करने के अदालत के सामने सरेंडर करने की बात करता है और अदालत से ज़मानत भी ले लेता है। अदालत से ज़मानतें मिल जाती हैं उनको, बाकायदा नादरा बायोमेट्रिक करने एयरपोर्ट पहुंच जाती है। उसके बाद अदालत 4 दिन का टाइम देती है कि आप एयरपोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक आ जाएं। जी, वो लाडले हैं हमारे 3 बार के साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज़ शरीफ साहब। जी हाँ, जिनको अब चौथी बार वज़ीर आज़म बनाए जाने का इम्कान है और वो बाकायदा तौर पर ख़ुद को एक बादशाह सलामत समझते हैं और बाकायदा तौर पर ख़ुद को इस वक्त जो है जिस तरह का उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है वो वज़ीर आज़म ही तस्वुर कर रहे होंगे, क्योंकि पहले उनको बड़ा अहम जो है वो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल दिया गया और गुज़िश्ता रोज़ दोबारा से उनकी सिक्योरिटी को डबल कर दिया गया है। जी हाँ, ये वही शख्स हैं जिनको अदालतों ने जो है वो उनको बाकायदा तौर पर गिरफ़्तार करके सज़ा सुनाई थी, अडयाला जेल में कैद किया था और अडयाला जेल में चंद अरसा गुजारने के बाद ये लाडले साहब जो हैं वो पाकिस्तान से फ़रार हो जाते हैं। 4 हफ़्ते की छुट्टी लेकर वो पाकिस्तान से जाते हैं और उसके बाद 4 साल के तवील अरसे के बाद वापस आते हैं, वो भी अपनी मर्ज़ी से। जी हाँ, वो भी अपनी मर्ज़ी से, जब उनको ये तमाम सहूलियात प्रोवाइड की जा रही हैं। तो नाज़रीन, ये कहानी मैंने आपको इसलिए सुनाई है क्योंकि आज वो लाडला प्रो मैक्स लाडला जो है वो बनने जा रहा है और आज बाकायदा तौर पर वो इदारा जिसने उस शख्स को बाकायदा तौर पर करप्शन केसेस में मुलव्विस पाया, उसकी तहकीकात की और उसके बाद उसको सज़ा दिलवाई, आज वो इदारा उसी शख्स को उसकी सज़ा ख़त्म करने के हवाले से ये बड़ी नवीद सुनाने जा रहा है। जी हाँ, मैं नैब की बात कर रहा हूँ। नैब की जानिब से बाकायदा तौर पर आज नवाज़ शरीफ साहब को बड़ा रिलीफ़ दिए जाने का इम्कान है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज तक की अबूरी ज़मानत जो है वो मंजूर की गई थी। आज नवाज़ शरीफ की जानिब से अल अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होना है और नैब से गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये सवालात किए गए थे कि आया आप नवाज़ शरीफ साहब की जो अपीलें बहाली की दरख्वास्त है उस पे क्या अपना जो है वो रद्द अमल देते हैं या आप क्या जवाब हमें जमा कराएंगे, क्या आप उसको कंटिन्यू रखना चाहते हैं, उसको डिफ़ेंड करना चाहते हैं, और या फिर आप उसको डिफ़ेंड नहीं करना चाहते, उस पर दलाइल नहीं देना चाहते और बाकायदा तौर पर आप जो है वो इस मामले को निपटाना चाहते हैं। इसके साथ साथ एक अहम और सवाल भी पूछा गया, क्योंकि नैब की जानिब से पहले ही इस तरह के जवाबात जो हैं वो अदालत को दे दिए गए हैं, जिसमें नैब ने कहा कि हमें गिरफ़्तारी मतलूब नहीं है। उसके साथ साथ नैब ने कहा कि जी अगर वो ख़ुद सर अदालतों के सामने आ रहे हैं तो ये बड़ी अच्छी बात है और हम जो है वो इस पर कोई इतराज़ नहीं उठाएंगे। तो आज कल गुज़िश्ता रोज़ जो है वो अदालत ने बाकायदा तौर पर एक अगले स्टेप पर जाते हुए नैब से एक अहम सवाल कर लिया कि जिससे नवाज़ शरीफ का फेट जो है वो डिसाइड होगा। जी हाँ, वो सवाल ये है कि नवाज़ शरीफ साहब के जो केसेस हैं, दोनों जो रेफरेंसेस हैं अल अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंसेस, क्या नैब उन रेफरेंसेस पर दलाइल देना चाहता है या फिर वो रेफरेंसेस ही वापस लेना चाहता है, यानी कि गेम जो है वो सिरे से ही मुका दी जाए। अगर नैब जो है वो ये बात आज बाकायदा, तो जैसे हमने देखा कि नैब गुज़िश्ता समातों पर जो है वो प्रोसिक्यूटर जनरल नैब जो हैं वो पहुँचे होते हैं और मस्बत में असबात में सार हिलाते फिरते हैं कि जी हाँ जी जैसा ठीक लगे जी, हमें कोई एतराज़ नहीं। तो आज नैब की जानिब से ये दोबारा से अल्फाज दोहराए जाने वाले हैं और इम्कानात जो हैं वो यही ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि नैब बाकायदा तौर पर आज ये बात कह देगा कि जी सर, हम ये रेफरेंस ही वापस लेना चाहते हैं। जब ये रेफरेंस वापस हो जाएंगे तो उसके बाद नवाज़ शरीफ बरी हो जाएंगे और ये वही नैब है, आप याद रखें, कि जिसने नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ करप्शन केसेस पे तहकीकात की, करप्शन केसेस साबित कराए और उसके बाद अदालतों से नवाज़ शरीफ को इस पर सज़ा दिलवाई। आज वही नैब एक बड़ा यू टर्न लेने जा रहा है और नवाज़ शरीफ को बाकायदा तौर पर बरी करने जा रहा है। तो ये जो है वो लाडला प्रो मैक्स के जो खदो खाल हैं, लाडला प्रो मैक्स किस तरह का होता है,
یہ جو تمام باتیں ہیں یہ بتاتی ہیں کہ نواز شریف اس ملک کا لاڈلا پرو میکس ہے۔ جی ہاں، نواز شریف لاڈلا پرو میکس ہے۔ عمران خان کو یہ تمام لوگ لاڈلا کہتے رہے ہیں، مریم نواز نے یہ نام ان کو دیا تھا، اور اب جو لاڈلا پرو میکس ہے وہ ان کے اپنے ہی والد جو ہیں وہ ثابت ہونے جا رہے ہیں۔ اس سے قبل مریم نواز بھی ہو چکی ہیں، کیونکہ ان کا بھی یہی معاملہ تھا، انہوں نے بھی ان کو بھی باقاعدہ طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ سے بری کر دیا گیا تھا۔ تو آج یہی ریلیف نواز شریف کے لیے بھی ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ 3 بجے کے قریب اس کیس کی سماعت ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اس کیس کی سماعت کر رہے ہیں۔ باقاعدہ نیب سے جو ہیں وہ سوالات کیے گئے ہیں، اور نیب آج جواب جمع کرائے گا 3 بجے، جس کے بعد نواز شریف کو الٹرا پرو میکس ریلیف دے کر الٹرا پرو میکس لاڈلا بنا دیا جائے گا۔ جی ہاں، اب دیکھتے ہیں کہ کیا معاملات ہوتے ہیں، کیونکہ نواز شریف صاحب کو جس حساب سے پروٹوکول دیا جا رہا ہے، بادشاہ سلامت ہیں، وہ ظاہر سی بات ہے کہ ان کو اس طرح کا پروٹوکول دینا بھی بنتا ہے، اور بادشاہ سلامت باقاعدہ اب کرسی پر کب براجمان ہوں گے، کب وزیر اعظم ہاؤس وہ پرگٹ ہوں گے، اور اس کے بعد پرجا جو ہے وہ ان کے آگے پھول برسائے گی، بچھ جائے گی، جو سارا نظام ہے، جو ساری عدالتیں ہیں، جو قانون ہے، جو آئین ہے، وہ تو اس کو تو یہ لوگ کچھ سمجھتے نہیں، وہ آلریڈی ان کے سامنے بچ چکا ہے، لیٹ چکا ہے۔ اب پرجا جو ہے بادشاہ سلامت چاہتے ہیں کہ وہ بھی بچ جائے ان کے آگے، اور باقاعدہ طور پر ان کو براجمان کروا دیا جائے اس کرسی پر جس پر سے کرپشن اور بددیانتی پر ان کو اتارا گیا تھا۔ دیکھتے ہیں کہ اب یہ معاملہ کس حد تک آگے تک جاتا ہے، کیونکہ یہ چیز تو اب باقاعدہ طور پر جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے۔ ثاقب بشیر صاحب کی جانب سے جب یہ حفاظتی ضمانت جو ہے وہ توسیع دی گئی، تو اسی دن انہوں نے ٹویٹ کر دیا تھا کہ 26 کو باقاعدہ طور پر نواز شریف کو بری کر دیا جائے گا، اور ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی ثاقب بشیر صاحب کی جانب سے یہی اپنے ولاگ میں بتایا گیا ہے کہ جو نیب جب جواب دے گا، اور یہی پاسبلٹی ہے کہ نیب کہے گا جی میں ریفرنس جو ہے وہ واپس لیتا ہوں، پراسیکیوٹر جنرل کہیں گے، تو اس کے بعد باقاعدہ طور پر نواز شریف صاحب کو بری کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد عدالتوں کے پاس کوئی چارہ نہیں رہے گا کہ نواز شریف صاحب کے خلاف کوئی کیس رہے۔ ایون فیلڈ اور العزیزیہ کا، العزیزیہ میں تو پہلے ہی جو نگران حکومت ہے انہوں نے شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کرتے ہوئے نواز شریف صاحب کی جو سزائیں ہیں وہ معاف کر دی ہیں بغیر کسی گراؤنڈ کے۔ یہاں تک کہ کل گزشتہ روز جو بات ایک بڑی اہم بات سامنے آئی تھی، وہ یہ تھی کہ جب جس چیز کو نگران حکومت نے بنیاد بنایا ہے کہ 2019 میں اس وقت کی حکومت نے نواز شریف صاحب کو یہ اتھارٹی دی تھی سیکشن 401 کے تحت کہ آپ یہاں سے چھٹی کر کے جا سکتے ہیں، سزا معطل کی گئی تھی، تو اس وقت جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھے وہ عثمان بزار تھے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر منع کر دیا تھا۔ جی ہاں، انہوں نے اس جو سزا معطل ہے وہ نہیں کی تھی نواز شریف کی، اور یہ اب یہ ایک بہانہ بنایا گیا جو کہ اب پھوٹ چکا ہے، وہ سارا معاملہ پھوٹ چکا ہے کہ جی عثمان بزدار نے تو اس چیز کو الاؤ ہی نہیں کیا تھا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا معاملات ہوتے ہیں۔ نواز شریف کس طرح باہر گئے، وہ خواجہ آصف صاحب خود بتا چکے ہیں کہ ہم کس طرح نواز شریف کو باہر لے کر گئے تھے۔ اب آگے کی معاملات یہی ہیں کہ بادشاہ سلامت کرسی پر کب پرگٹ ہوں گے، کب الیکشن ہوں گے، اور دیکھتے ہیں کہ اب آگے کیا معاملات چلتے ہیں۔ 3 بجے کی اس کی سماعت ہے، جیسے ہی مزید اپڈیٹس آئیں گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔